कारी कुरान जनाब कारी ज़हीर नासिर साहब बड़ी कमाल खूबसूरत हाज़री बसूरत तिलावत शर्फ़ नातखानी पा रहे थे। दिल से दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सेहत व तंदुरुस्ती के साथ सलामत रखे और हमेशा करबला के कारी की निगाह में रखे। दौरान तिलावत तो आप खामोश रहे और आपने सुबहान अल्लाह कहना भी जो है वो मुनासिब ना समझा, लेकिन अब बाद अज़ तिलावत मैं आपसे पूछता हूँ कि इतनी कैफावर और कमाल हाज़री के बाद मुझे कहना तो नहीं पड़ेगा, भी कह दो सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक सोज़ो गुदाज में मज़ीद बरकत अता फरमाए। 2 अदद उम्रा के टिकट का अहतमाम यहाँ पर इंतज़ामिया के दोस्तों की तरफ से किया गया है और आखिर में इंशाअल्लाह कुरानदाजी होगी। जिसका भी टिकट निकला उसका नाम 3 दफ़ा लिया जाएगा। अगर यहाँ मौजूद हुआ तो ठीक है, वरना उसकी पर्ची कैंसिल करके नई पर्ची उठाकर टिकट उसको दिया जाएगा जो यहाँ मौजूद होगा। ऐसे ही है जी। ये भी नहीं हो सकता कि बाप का टिकट निकले, बेटा मौजूद हो, बाप घर जाके सो जाए और वो बेटा कहे कि बस टिकट साड़ा ही निकले तो सानू दे दिता जाए। ऐसा नहीं होगा। ये याद रखिएगा, जिसका आईडी कार्ड होगा उसका यहाँ मौजूद होना ज़रूरी है। आखिर में एक बॉक्स रखा गया है कुरानदाजी के लिए, अपने आईडी कार्ड्स की कॉपी उस बॉक्स में डालकर हुजूर पे छोड़ दो। 2022 में मैं गया हेड मराला सियालकोट, बाबा जी वहाँ पर 3 उम्रा के टिकट थे, 2 नहीं 3। रात के पिछले पहर 2:30 बजे ऐलान करने का वक्त आया तो मैं खाकसार ने ही उसका ऐलान करना था। पर्ची उठाई गई, जिसका नाम लिया 3 दफ़ा नाम ले लिया, दाएं बाएं देखा, बंदा महफिल में नहीं था। अब पर्ची कैंसिल कर दी गई, साहिबान दूसरी पर्ची उठाई गई। बताना ये चाहता हूं कि उत्थे जाना खेड़ मुकदरा दी, तवज्जो करना। दूसरी पर्ची उठाई गई, 3 दफ़ा नाम लिया गया, बंदा महफिल में नहीं, पर्ची कैंसिल। कारी साहब तीसरी पर्ची उठाई गई, 3 दफ़ा नाम लिया गया, बंदा महफिल में नहीं, पर्ची कैंसिल। अभी 3 उम्रा के टिकट हैं, पहली कुरानदाजी की जा रही है, लेकिन 3 दफ़ा नाम ले लिया, 3 बंदे मौजूद नहीं। अब चौथी पर्ची उठाई गई, 3 दफ़ा नाम लिया गया, यूट्यूब पर वीडियो मौजूद है, बंदा महफिल में नहीं। कमाल नहीं हो गया? 5वीं पर्ची उठाई गई, 3 दफ़ा नाम लिया, बंदा महफिल में नहीं। फ्रंट पे एक बाबा बैठा है, फटे पुराने उसके कपड़े, सारा दिन मजदूरी करने वाला, सज्जी कमा के बच्चों को सज्जी खिलाने वाला, दिल दिमाग अकीदा रखता है जिदी कोई ना सुने उदी मदीने वाला सुनता है। जोर सज्जन साहब, मैं यहाँ ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाह रहा, फ़ौरन आपको सदा देना है। ये एक जुमला आपको तड़पाने के लिए और इसके साथ ही सुभान अल्लाह आपको दावत देता हूँ इस जुमले पे। वैसे ड्रोन कैमरे वाले भाई ने अपना काम करना है, साहब ज़ाहिर करनगे तो इन्होंने पैसे लभने ने, लेकिन हज़रत साहब थोड़ा जिहा ये वेख लो कि मेरी जिहड़ी गल सी ना, इस गल नूं इन्हें ज़ाया कर छड्डिया है। तो इस गल नूं जे 1 मिनट विच पूरा कर लैंदा मैं तो ज़्यादा बेहतर हो जाना सी। हुण तुसीं भी उहनूं ही वेखना है तो इन्हां भी उहनूं ही वेखना है, तो कामरान कित्थे जावे फिर? तुहाडी मेहरबानी, थोड़ी देर वास्ते इहनूं उस टाइम फज़ा च बुलंद कीता करो जिस टाइम थोड़ा सिलसिला होर होवे। हुण गुफ्तगू के दौरान अगर तवज्जो बटेगी तो फिर मैं इन्हां दे पैरी पै के वास्ते दे के थोड़ी कहना भी आखो सुभान अल्लाह। वो कहने का मज़ा भी नहीं, बात वो है जो दिल से निकले दिल में उतरे। अल्लाह का नाम है, वो जहाज छड़ देवे, अल्लाह तुहानू उस जहाज बाहे जिहड़ा मदीने उतरे। थोड़ी देर वास्ते तवज्जो दर करना। शाह साहब किबला 5वीं पर्ची उठाई गई, बंदा महफिल में नहीं। अब क्या हुआ? फ्रंट पे एक बाबा बैठा है मजदूर। अब वो क्या कहता है? अपनी पर्ची उठा के, अपना कोपन उठा के अपनी जेब में से निकाल के, वहां कोपन था, आईडी कार्ड नहीं थे, अपना कोपन निकाल के ऐसे उसने फजा में बुलंद किया, किसी की तरफ नहीं देखा, गुंबद खजरा की तरफ देखकर आंखों में आंसू लाकर उसने एक जुमला बोला। आज तक मैं वो जुमला भूला नहीं, जब भी याद करता हूं तड़प जाता हूं। मैं वो यहाँ बयान कर रहा हूँ, दाएं बाएं देखूंगा कि कौन मदीना पाक की मोहब्बत में तड़प कर उसके जुमले का मजा लेकर हाथ उठा के बोलता है। और शायद ये ज़ुहैब साहब आज की महफिल की सबसे ऊंची आवाज आए, ये मेरा दावा है। कदरदान बंदे ने मेरा जुमला जाया नहीं होगा। उन्हें अपना कोपन उठा के पता किया क्या कहंदा, सोहणिया
نہیں بیٹھے میں تو بیٹھا سوڑیا 5 نہیں بیٹھے میں تو بیٹھا پتہ نہیں اس نے کس تڑپ سے اظہار کیا آقا نو ساڈی جداداں دا پتہ ہے ساڈے جھوٹے تے سچے وعداں دا پتہ ہے اسی کمیں بھلے رہ جائیے آقا نو ساڈے اراداں دا بھی پتہ ہے اونے جدوں ایک جملہ بولیا بھائی ظہور صاحب تہاڈی اکھاں وچ نکلے ہنجواں دا واسطہ دے کے کہنا جیڑا تڑپ کے بولے اٹھن تو پہلے مدینہ پاک دی حاضری دی مور لگ جائے اے آنسو میں نو حضوری دی منزل تک لے گئے الحاج ظہوری قصوری صاحب نے فرمایا تھا پڑھنے والا دل سے پڑھے سننے والا دل سے سنے تو حضور آ جاتے ہیں اور یہ آنسو بتاتے ہیں بزرگ فرماتے ہیں جب کسی کی آنکھ میں کسی کے ذکر کے دوران آنسو آ جائے تو سمجھ جاؤ جن کا ذکر کر رہے ہو وہ محفل میں آ گئے ہیں ارے او جدوں پرچی اٹھائی گئی نا کمال نہیں ہو گیا کمال نہیں ہو گیا پتہ نہیں انہیں حضور نو کیویں دل نال صد ماری حضور نے ایسی کرم نوازی کی تھی چشم فلک نے ویکھیا ہزاراں دے اجتماع نے ویکھیا ہن پرچی اٹھائی گئی اسے دا ٹکٹ نکل آیا اسے دا ٹکٹ نکل آیا جدوں دا ٹکٹ نکلیا وہ سٹیج تے آ کے کہندا ہے در بڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے در بڑا اتھے جانا کھیڈ مقدراں دی دھن دولت دی یہ بات نہیں کئی دولتاں والے رہ جاندے مسکین نظارے لیندے نے ایک وار فرشتے آندے نے دوجی وار اجازت نہیں ملدی اے سرکار دے امتی نے جیڑے مڑ مڑ کے بلائے جاندے نے اللہ پاک سب کو مدینہ پاک کی حاضری کا مزدہ عطا فرمائے آئیے وقت بچا رہا ہوں کیونکہ ابھی قبلہ سید زبیب مسعود شاہ صاحب جن کا وقت انتہائی مشکل سے ملا ہے 3 سال سے ان کے لیے یہاں محفل پاک میں وقت کے لیے عرض گزار رہے اور اس دفعہ ہمیں ان کا وقت ملا ہے تو چاہتا ہوں زیادہ سے زیادہ انہیں وقت دیا جائے اور انہیں سنا جائے تو یہاں پر ایسے ثنا خان مصطفیٰ جو کہ نوٹ کو نہیں دیکھتے ایتھے تسی پتہ تھوڑی سبحان اللہ کہنا ہے جو نوٹ کو نہیں دیکھتے عاشقوں کے سبحان اللہ کے ووٹ کو دیکھتے ہیں یہ نہیں دیکھتے کوئی سنے گا یا نہیں سنے گا یہ خیال ہوتا ہے کوئی سنے یا نہ سنے کملی والا تو سن رہا ہے اور ایسے لوگوں کا نام زندہ رہتا ہے آج بھی دیکھیں سجن صاحب کو لوگ کس محبت کے ساتھ یاد رکھتے ہیں اور قیامت کی فجر تک وہ عاشقوں کے دلوں میں زندہ رہیں گے اپنی کمال حاضریاں پیش کر گئے اور آپ ان کے لخت جگر بیٹا باپ کا عکس ہوتا ہے جی انہوں نے انہوں دے کول آپا لینے نے وہ سادات نے انہوں دے جوڑیاں دا صدقہ آپا لینے ہیں ہاں جی میں تو انہوں کہہ رہے ہیں انہوں کو آپا لینے نے تسی یہ جڑا ٹول پلازہ دیتا ہے تسی مینوں دیو تھاڑی مہربانی التماس گزار اپنے ایوان میں ملک پاکستان کے صف اول کے معروف نعت خاں ثنا خان ابن ثنا خان محترم مقام عزت مآب الحاج محمد علی سجن رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے لخت جگر اسی صوت و صدا اسی طرز و ادا کے ساتھ اپنے بابا کے چاہنے والوں کی دلجوئی کے لیے اس میدان میں اپنی کمال نوکری شب و روز پیش کرنے والے جناب الحاج محمد علی سجن صاحب کے لخت جگر محمد ظہور علی سجن صاحب کائنات کے سجن کی بارگاہ میں اپنی مخصوص انداز میں عقیدتیں محبتیں پیش کرتے ہیں جب جہاں اپنی حاضری پیش کرتے ہیں تو سننے والوں کو مدینہ پاک کی گلیوں تک لے جاتے ہیں آج بھی آپ کیفیات کے ساتھ بیداری کے ساتھ پوری وفاداری کے ساتھ ان کو سماعت کیجئے سجن ہو ہوندا ہے